बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कल क़यादत इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए अलीमा खान साहबा गई थी, लेकिन उनको मुलाकात करने नहीं दी गई। लेकिन बैरिस्टर गोहर और ऐसे लोगों की मुलाकात हुई जिनका नाम लिस्ट के अंदर शामिल नहीं था। अब उसके ऊपर बहुत बड़ी एक मज़ाहमत शुरू हो गई है। सलमान अकरम राजा साहब के खिलाफ बहुत बड़ी कैंपेन चलाई जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से। वो क्यों चलाई जा रही है वो मैं आपके सामने रखता हूँ, बड़ी अहम खबर। और फिर इमरान खान साहब से जो मुलाकात हुई थी बैरिस्टर गोहर अली जफ़र साहब की, उसके अंदर से जो पैगाम इमरान खान साहब था, जो अहम बातें इमरान खान साहब ने की थी, वो बाहर अब आई हैं। अंदरूनी जो कहानी है वो मैं आपके सामने रखता हूँ कि इमरान खान साहब ने कौन सी बातें की जो उनकी क़यादत ने नहीं की। उसके अलावा नाज़रीन, एक और ख़बर भी सामने आई है कि अमेरिका के अंदर जो है आरिफ अलवी साहब ने एक तकरीर के दौरान बड़ी अहम बातें की हैं, वो आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 20 से ज़्यादा रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं। वो कौन कौन से हैं? और सीनियर एंकर पेंसर समीना पाशा साहबा के हवाले से खबर आ रही है कि वो पाकिस्तान छोड़ के गई हैं। इस खबर की क्या हकीकत है वो भी आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले आपको मालूम होगा कि बैरिस्टर गोहर और बैरिस्टर अली जफ़र जो है उनकी इमरान खान साहब से मुलाकात हुई थी। और इस मुलाकात के बाद सलमान अकरम राजा ने बैरिस्टर गोहर के साथ बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसके अंदर सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है, यानी जिन 6 लोगों को जिनके लिस्ट में नाम नहीं थे उनको मुलाकात करने का कहा गया, तो उन्होंने मुलाकात कर ली। हालांकि उन्हें ऐसा करना चाहिए था कि अलीमा खान साहबा को जब रोका गया और कहा कि नौरीन खान साहबा और उज़मा खान साहबा मुलाकात कर लें, लेकिन अलीमा खान साहबा की मुलाकात नहीं होगी। तो इसके ऊपर सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि जिस तरह अलीमा खान, उज़मा और नौरीन खान डट गई थी कि अगर अलीमा खान की मुलाकात नहीं होगी तो फिर हम भी मुलाकात नहीं करेंगे, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को भी यही रवैया अख्तियार करना चाहिए था कि जब उन लोगों की मुलाकात नहीं हो रही जो लिस्ट के अंदर मौजूद है, तो इन लोगों की मुलाकात नहीं करनी चाहिए थी। अब सलमान अकरम राजा साहब जो है उनके मुतल्लिक मैं आपको बताता चलूँ कि सलमान अकरम राजा साहब, अगर आप पंजाब के अंदर देखें और इस वक्त अगर आप देखें कि कोई बंदा जो इमरान खान साहब के नज़रिए के ऊपर खड़ा हो सकता है, जिसका इजहार उन्होंने कल अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया, क्योंकि वो साफ शफाफ और बिल्कुल साफ बंदे हैं और साफ बात करते हैं। और इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट को जो सबसे ज़्यादा पंजाब में ख़तरा है वो आलिया, हमजा और सलमान अकरम राजा से है। सलमान अकरम राजा साहब अगर इमरान खान का बयानिया लेके खड़े हो जाए तो आप देखिए कि पूरा सोशल मीडिया और तमाम लोग उनके साथ खड़े हो जाएंगे। तो अब सलमान अकरम राजा साहब बहुत बड़ा खतरा है, वो असल पैगाम आने थे। इस वक्त जो उनकी कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके बाद पीटीआई की जो लीडरशिप है वो एक बयानिया बना रही है सलमान अकरम राजा साहब के खिलाफ बाकायदा तौर पर। और शहजाद अकबर साहब ने यह खबर दी है कि जब इमरान खान साहब से मुलाकात हुई थी तो उस वक्त सलमान अकरम राजा साहब की बैरिस्टर अली जफ़र ने और बैरिस्टर गोहर ने बहुत सी शिकायतें लगाई थी, ये भी बात सामने आई है। लेकिन अब जो असल बात सामने आई है कि इमरान खान का जो असली पैगाम है वो सामने नहीं लाया गया। एक बात तो जो की थी बैरिस्टर अली जफ़र साहब ने कि इमरान खान साहब कहते हैं कि मैं मुज़ाकरात फ़ौज से करने के लिए तैयार हूँ। अब कुछ लोग इसे डील का नाम दे रहे हैं, हालांकि आपको मालूम होगा कि इमरान खान साहब का पहले दिन से यही स्टांस है कि वो शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ या पीपल्स पार्टी या नून लीग के किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं करेंगे। और वो कहते हैं कि इनके पास कोई इख्तियार नहीं है। फॉर्म 47 में हकीकत भी है, क्योंकि इस मामले में आपके सामने है कि जब अभी मुज़ाकरात हुए थे इमरान खान साहब ने 2 कमीशन मांगे थे। जब जो स्पीकर कौमी असम्बली है उनकी सरबराही में जो मुज़ाकरात हुए थे तो उसमें वो इमरान खान साहब ने यही बात की कि जब ये 2 हमें कमीशन नहीं दे सके तो मैं इनसे बात कैसे करूँगा। तो भाई ये बयानिया बिल्कुल गलत है कि इमरान खान साहब इस्टेब्लिशमेंट से लेट गए, लेटे नहीं है, उनका शुरू से स्टांस है ये। अब अंदर की खबर जो सामने आई वो ये आई है कि इमरान खान साहब ने कहा कि मैं इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरी शर्त यह कि मेरे लिए कुछ ना दे इस्टेब्लिशमेंट, मैं अपने केसेस का खुद सामना कर लूँगा, लेकिन मैं पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के मसाइल के लिए उनसे बात करने के लिए तैयार हूँ। और उसके बाद इमरान खान साहब ने एक और बात भी की कि ये जो कहते हैं ना कि हार्ड स्टेट बनाना है, तो इमरान खान साहब ने कहा कि मैं भी हार्ड स्टेट जो है वो बनाने के हक में हूँ। हार्ड स्टेट बनाई जाए, लेकिन ऐसी हार्ड स्टेट हो जिसके अंदर आइन और कानून की जो है वो हुक्मरानी होनी चाहिए। अच्छा, उसके बाद फिर इमरान खान साहब ने कहा कि आज़म सवाती साहब के हवाले से उन्होंने कहा कि आज़म सवाती साहब को क्या ज़रूरत थी कुरान पाक पर इस तरह का बयान देने की, कि उन्हें क्या ज़रूरत पड़ गई थी। मैंने आपको पहले कहा था ये इस्टेब्लिशमेंट हमें धोखा देगी, अब दोबारा धोखा देगी। तो इमरान खान साहब ने बाकायदा तौर पर
اب کیونکہ علیمہ خان صاحبہ جاتی تو صحیح پیغام باہر آنا تھا، عمران خان صاحب کا ٹویٹر اکاؤنٹ ان کے اوپر ٹویٹ ہو جا رہی تھی اور اثر پیغام لوگوں تک پہنچ جانا تھا، لیکن عمران خان صاحب نے یہ واضح طور پہ کہا کہ جو ہے یہ جو ڈرون حملہ کیا گیا اس کے اوپر بھی شدید انہوں نے تحفظات کا اظہار کیا۔ عمران خان صاحب نے بڑی سخت تنقید کی اور خاص طور پر کے پی حکومت جو کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے آگے لیٹنے کی کوشش کر رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ جو منرلز اور معدنیات کا بل ہے یہ جی ایچ کی طرف سے آیا اور کے پی حکومت اس کے اوپر قرارداد پاس کرنے کے لیے تیار ہے۔ اس کے اوپر عمران خان صاحب کو بتایا گیا، لیکن ان کا رد عمل بہت سخت تھا کہ اس جو بل ہے اس کو کسی صورت بھی پاس نہیں کرنا۔ اب یہ بات بھی جو ہے فلٹر کر کے عمران خان صاحب کی حوالے سے باہر نہیں کی گئی، تو یہ عمران خان صاحب کا اصلی جو پیغام ہے وہ اسٹیبلشمنٹ یعنی باہر آنے نہیں دیتی، اس لیے ان لوگوں کی ملاقات کروائی جاتی ہے۔ لیکن اس وقت سلمان اگرواجہ کے خلاف بہت بڑی کمپین پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے چلائی جا رہی ہے۔ اب ناظرین اس سے جو اگلی خبر ہے وہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے 20 سے زائد جو ارکان اسمبلی ہیں، جس میں کچھ اہم ارکان اسمبلی کے علاوہ بھی لوگ شامل ہیں، ان کی گرفتاری کے وارنٹ جاری ہوئے ہیں۔ اور یہ وارنٹ کہاں سے جاری ہوئے؟ آپ کو معلوم ہے کہ سوشل میڈیا پر پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ سوشل میڈیا پر پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ اداروں کے خلاف پراپیگنڈا کر، ادارے سے مراد ایک ہی ادارہ ہے بھائی، اور تو کوئی ادارہ ہے نہیں، کیونکہ وہی ادارہ سب کچھ چلا رہا ہے۔ تو اس حوالے سے ایک ڈی آئی ٹی بنائی گئی تھی اور اس میں بہت سے لوگوں کو سمن کیا گیا تھا، بلایا گیا تھا، بہت سے لوگ پیش ہوئے تھے اور 20 لوگ ایسے ہیں جو پیش نہیں ہوئے تھے۔ اب ان کے لیے ڈی آئی ٹی جو ہے گرفتاری کے وارنٹ جاری کر رہی ہے اور ان میں علیمہ خان صاحبہ بھی شامل ہے، یعنی اب علیمہ خان صاحبہ کو باقاعدہ طور پر گرفتار کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی، کیونکہ اس وقت جو خطرہ ان کو لگ رہا ہے وہ علیمہ خان صاحبہ لگ رہی ہیں، لہذا علیمہ خان صاحبہ کو گرفتار کیا جائے گا۔ اس حوالے سے یہ خبر سامنے آئی کہ ان 20 رہنماؤں میں علیمہ خان صاحبہ بھی شامل ہے، ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے اور وہ خبر ہے سینئر اینکر پرسن سمینہ پاشا کے حوالے سے۔ انہوں نے ٹویٹر پر اپنے ایکس اکاؤنٹ پر ایک پوسٹ کیا کہ چلو جی میں جا رہا ہوں، پھر ملاقات ہوگی، یعنی کہ واپس آؤں گی، اس طرح کی کوئی بات انہوں نے لکھی، جس سے یہ تاثر دیا کہ تاثر سوشل میڈیا کے اوپر یہ پھیلا کہ جو سمینہ پاشا صاحب ہے وہ بھی شاید پاکستان چھوڑ کے جا رہی ہیں، اور یہ بات حقیقت بھی ہے، پاکستان کے اندر اس وقت بہت سے جو سینئر صحافی تھے وہ چھوڑ کے جا چکے ہیں، کیونکہ حالات اس طرح کے یہاں پر رہنا۔ عمران راز خان کی مثال آپ کے سامنے ہے، صابر شاکر صاحب ہے، اس کے علاوہ محیط پیر زادہ صاحب ہے، اور بھی بہت سے لوگ ہیں جن کا نام اب یہاں نہیں لیا جا سکتا، تو وہ چلے گئے۔ اب سمینہ پاشا کے حوالے سے خبر جو سامنے اصل جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ وہ ملک جا تو رہی ہیں وہ، لیکن ملک چھوڑ کے وہ نہیں جا رہی۔ ان کا جو کہا جا رہا ہے کہ 1 سے 1.5 ہفتے کے لیے وہ جا رہی ہیں اور وہ ناروے جا رہی ہیں، وہاں پر کوئی چیریٹی کے متعلق کوئی تقریب ہے، اور یعنی فنڈنگ کے حوالے سے کچھ تنظیموں نے ایک تقریب رکھی ہوئی جس میں انہیں انوائٹ کیا گیا تھا، وہ اس میں شرکت کرے گی۔ اب اس میں ان کے لیے 10 دن لگتے ہیں، 12 دن لگتے ہیں، تو اس کے بعد وہ واپس آ جائے گی۔ لہٰذا یہ جو ملک سے چھوڑنے والی باتیں سمینہ پاشا صاحبہ کے حوالے سے کی جا رہی ہیں تو وہ غلط ہے، وہ واپس آئیں گی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔